बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवल तोहमत तुम्हारे इश्क की केस नंबर 45। राइटर हादिया मुगल। भाई मैं ज़रफ़ शाम भाभी से मिलने चली जाऊँ। वो जहन के कमरे में दाखिल हुई। कमरे में बैठा सिगरेट के गहरे कश ले रहा था। क्यों? जहन ने सिगरेट ऐश ट्रे में मसल दी। वो भाई मैं एक बार भी नहीं गई, प्लीज़ जाने दें। और बाबा से भी मिलना था। उसकी लज्जत से कहने पर जैन ने सर हिला दिया। वो मध्यम से मुस्कुराते हुए बाहर निकल गई। जबकि जैन तलक सा मुस्कुराया। वो दोबारा ज़रफ़ शाह से मिलने नहीं गया था। शजिया को इजाज़त तो मिल चुकी, लेकिन उसका दिल बुरी तरह लड़ रहा था। उसे शाया ने एक रेस्टोरेंट का एड्रेस सेंड किया था और उसे अच्छा मौका उसके पास नहीं था। अपना पर्पल दुपट्टा दुरुस्त किए वो कुछ देर में ही ड्राइवर और गार्ड के साथ हवेली से निकल चुकी थी। पूरा रास्ता वो मुफ्त दुआएं पढ़ती रही। ये कदम तो वो उठा चुकी, लेकिन अब जैसे जान लबों पर आ ठहरी थी। सफ़ीर की नाराज़गी मोल लेने की उसमें हिम्मत नहीं थी। गाड़ी हॉस्पिटल के सामने रुकी तो वो अपना बैग संभालते गाड़ी से उतरी। मुझे बाबा के पास रहना है और काफ़ी वक्त लग जाएगा। आप लोग अगर कहीं जाना चाहते हैं तो चले जाएं। मैं ड्राइवर अंकल को कॉल कर लूँगी। नहीं बीबी जी, हम यहीं हैं। आप कॉल कर लें। ड्राइवर के जवाब पर वो सर हिला गई और अंदर बढ़ी। ज़रफ़शाह के रूम में आकर उसने अटका सांस बहाल किया। ज़रफ़शाह जो बेड पर बेसुध लेटी थी, शीजा को देखते मुश्किल सीधी। उठिए मत भाभी। ज़रफ़शाह का हाथ थमे वो पास ही बैठ गई। भाभी कैसी हैं आप? ज़रफ़शाह का निढाल वजूद उसे पशेमान कर गया था। उसने दरवाजे की तरफ देखा, जैसे जैन को तलाशना चाहा। भाई नहीं आए। शीजा उसकी नज़र का मफहूम समझ चुकी थी। तभी वजाहती हूँ, आपके बगैर भाई बहुत उदास और उलझे हुए हैं। उन्हें मैंने कभी ऐसे नहीं देखा। जल्दी से ठीक होकर घर आ जाए, वरना भाई तो बिल्कुल मजनू बन जाएगा। ज़रफ़शाह का दिल कुरलाया था। तुम कैसी हो? ज़रफ़शाह ने बात का रुख बदल दिया। मैं ठीक हूँ, पर भाई बिल्कुल ठीक नहीं है। उसने ज़रफ़शाह के तासुरात जानना चाहे जो मुर्दा से थे। शैया ने दोबारा कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा था। चंद बातों के बाद वो मखदूम चौधरी से मिलने का कहते बाहर निकले। ज़रफ़शाह ऊपर थी, जबकि मखदूम चौधरी का कमरा नीचे था, जहाँ सदीक़ा बेगम उन्हीं के पास थी। वो उनके कमरे में जाने के बजाय एक शख्स से रास्ता पूछती पिछली जानिब आई, जहाँ शयन सागर की गाड़ी खड़ी थी। उसकी निगाह सामने की एकदम पूरा वजूद ठंडा हुआ। शयन सागर उसे ही देख रहा था। उसका दिल यहीं से भाग जाने को चाहा। उसका दिल दिमाग सिर्फ सफ़ीर की नाराज़गी का सोच रहा था। वो चुपचाप आकर गाड़ी में बैठी, दिल धक धक धड़कता बाहर निकलने को बेताब हुआ था। मुझे पूरा यकीन था कि तुम ज़रूर आओगे। शयन की गंभीर आवाज़ पर वो मुस्कुरा भी ना सकी। एक बेचैनी सी वजूद में फैलने लगी। जिस शख्स के शहर में वो दिन रात मुबतला था, वो शख्स आज पास था तो उसे ज़रा अच्छा नहीं लग रहा था। उसे अपना वजूद एक धोखे की तरह लग रहा था जो वो सफ़ीर और जैन को दे रही थी। ये मेरी पहली और आखिरी मुलाकात है। मैं नहीं चाहती कि मेरे किरदार पर कोई इल्ज़ाम है। ये भी महज आपके कर्ज की अदायगी है। उसका लहजा सपाट था। शहन सागर ने स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत की। उस लड़की की अकड़ वो बामुश्किल बर्दाश्त कर पाया था, वरना उसकी जगह कोई और होती अब तक शहन सागर के हाथों मर चुकी होती। उसने रेस्टोरेंट के आगे गाड़ी रुकी तो शैया का दिल एक बार फिर लजा। सिर्फ 10 मिनट, उसके बाद मैं आपको वापस छोड़ दूंगा। इतना एतबार तो आप मुझ पर कर सकती हैं। शयान उसकी जाने मुड़े बोले तो उसने हरकत तर्क करके सर हिलाया। उसकी जनेब आया, दरवाज़ा खोलता हाथ बढ़ा गया, पर शैया ने साफ नज़रअंदाज किया। शैया ने लाभ बेंचे जबकि शहद रंग आंखों में कहर बनने लगा, जिसे उसने बामुश्किल छुपाया। रेस्टोरेंट खाली था, पर वहाँ का माहौल रोमान परवर था। वहाँ की सजावट किसी पर भी अच्छा असर डाल सकती, लेकिन उसे ये सब खौफजदा कर रहा था। शैया ने अपना दुपट्टा सर पर दुरुस्त किया। मुझे वापस जाना, प्लीज़ आप मुझे वापस छोड़ें। वो घबराई थी। सिर्फ 10 मिनट। दरमियानी टेबल के पास आए, एक कुर्सी खिसका कर उसने बैठने को कहा। शैया तजब्जुब का शिकार थी। आज वो शैया को यहाँ से ले जाने वाला था, लेकिन पहले उसकी रजामंदी ज़रूरी थी। उसे खुद से बाकी करके नहीं, पुरएतमादी से लेकर जाना चाहता था। सब तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थीं। अपने गार्ड्स को वो मैसेज कर चुका था जो 10 मिनट पर वहाँ पहुँचने वाले थे। वो जानता था शैया उस मुलाकात का जिक्र किसी से भी नहीं करेगी और यहाँ से ले जाने में उसे आसानी भी होगी। कुछ ही देर में वेटर ऑर्डर के लिए आया तो उसे जैसे ढरा सी हुई। शैया ने ऑर्डर दिया और दोबारा शैया की तरफ मुतवज्जा हो। रिलैक्स हो जाओ, अगर किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। उसने शैया के सफ़ेद चेहरे को देखा जो उसे अपनी जानिब मुतवज्जा कर रहा था। उसके गुलाबी लब, उसकी हेजल ब्राउन आंखें, कर्ज सब के सब मनकूश शयान की निगाह को जकड़ रहे थे। शैया उसकी निगाह से घबराती इधर उधर देखने लगी। बात पता चलने की नहीं, बेएतबार की है। मैं जानता हूँ हम कभी एक नहीं हो सकते, क्योंकि तुम्हारा भाई मुझे अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझता है और ये मुलाकात मैंने तुम्हें प्रपोज करने के लिए ही। सनम का कुछ पता चला? शैया ने उसकी अधूरी बात की नफ़ी किया, अपना सवाल पूछा। शयान को अपनी नज़रअंदाजी वाज़ेह महसूस हुई। उसने टेबल पर अपना हाथ जमाया जैसे जब्त करना चाहो। उसी वक्त वेटर ने कॉफ़ी के कप दोनों की तरफ रखे और कुछ लवाजमात भी टेबल पर सजाए। शजिया और शयान दोनों खामोश हो चुके थे, लेकिन इंटरेस्ट पर होती आहट पर दोनों को वहाँ देखने पर मजबूर किया। शजिया का रंग गोया फाक हुआ था। हैरान तो शयान भी हुआ था। सफ़ीर, उसका रंग उड़ा था, जबकि जिसम बेजान हुआ। वो सामने खड़ा खूनखार निगाह से उसे देखते हुए उसकी जानिब बढ़ रहा था। शैया ना वहाँ बैठ सकती ना खड़े होने के लायक रही थी।
शहन सागर को यकीन नहीं आया था कि सामने सफ़ीर है। उसकी सारी प्लानिंग जैसे ख़राब होती महसूस हुई, पर वो खुद को काबू किए रहा। वो जारहाना तैवा लिए शायान की तरफ आया। वो खड़ा हो चुका था। तेरी हिम्मत कैसी हुई इसे यहाँ लाने की? ये मेरी होने वाली बीवी है। सफ़ीर के मजबूत हाथ का मुक्का सीधा उसके जिबड़े पर लगा। वो पीछे को गिरा। शजिया खौफ से चीखी थी, चुप, अगर एक लफ्ज़ भी तुम्हारे मुंह से निकला मैं तुम्हें उसी वक्त गोली मार दूंगा। उसने अंगेश्त अपने लबों पर रखे, उसे सुर्ख अंगारा आंखों से देखे वार्निंग दी और गन निकाले। शजिया का हल्का खुश्क हुआ था और अगले ही पल शायान को गिरेबान से पकड़ा। उसके गार्ड जो बाहर थे वो अंदर आ चुके थे और सफ़ीर पर गन तानी, पर सफ़ीर शायान के सर पर गन रख चुका था। अगर किसी ने आगे बढ़ने की कोशिश की तो तुम्हारे बात को सीधे माथे पर गोली मार दूंगा, ताकि बचने का कोई चांस ही ना रहे। शायान ने भी अपने गार्ड को इशारा किया। सफ़ीर मेरी बात सुने। शैया बुरी तरह घबराए थे। शायान का नॉर्मल रद्द अमल शैया को मजीद फिक्रमंद कर रहा था। खबरदार, जो अपनी ज़बान से मेरा नाम भी लिया हो चुके तुम, ये हक नहीं। वो तड़प कर रह गए। सफ़ीर की खून आशाम निगाह उसे बुरी तरह लरजा रही थी, जबकि शायान सागर की दिली तमन्ना पूरी हुई थी। सफ़ीर तुम घायल समझ रहे हो, वो सिर्फ मुँह से बात करने आए थे। शायान ने गोया मजीद आग भड़काए। झूठे घटिया इंसान, झूठ पर झूठ, धोखे पर धोखा। तुझ जैसे दरिंदे को कभी अपने आप पर रहम नहीं आता कि तू कितने लोगों की बददुआएं ले चुका है। सफ़ीर ने उसके गिरबान को बुरी तरह झंझोड़ा। सफ़ीर तुम हद पार करो, मेरी खामोशी को नाजायज़ फ़ायदा मत उठाओ। उसने सफ़ीर का गिरबान जकड़ा और जुबान पंच उसके मुंह पर मारा। उसके होंठ से खून निकला था, जबकि सफ़ीर गन उसके सीने पर रख चुका था। किसी भी बल वो गोली चला देता। जब उसके कान में लगे ब्लूटूथ से आती आवाज़ उसे रोक चुकी थी। उसने गन पर गिरफ्त मजबूत कर ली, जैसे खुद को बामुश्किल रोका। शैया की हालत ख़राब होने लगी थी। उसने कब चाहता कि ऐसा हो जाएगा। सफ़ीर आप मेरी बात तो सुने, मैं आपको बताने वाली थी। क्या बताने वाले थे? जब ये तुम्हें बर्बाद कर देता, तुम्हें खुद से नज़र मिलाने के काबिल ना छोड़ता, तब बताती तुम। सफ़ीर मेरे किरदार पर बात करने से पहले सोच ले। मैं अपने किरदार पर बात बर्दाश्त नहीं करूँगा। और शैया सिर्फ मेरा शुक्रिया अदा करने आई थी। शायन बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, शैया ने बेबसी से कहा। और मैं गलत यही कहना चाहती हूँ तो हूँ, मैं गलत, लेकिन अब मैं सही को भी सही नहीं रहने दूंगा। अब रहो तुम इस घटिया शख्स के साथ। तुम्हें मुबारक हो, ये घटिया खूनी दरिंदा। शायान के दिली मुराद बारे नहीं सफ़ीर, ऐसा नहीं, प्लीज़, आप गलत समझ रहे हैं। मेरी बात तो सुने। आप क्यों मेरा यकीन नहीं कर रहे? वो अब बुरी तरह रोई थी। अब चाहे तुम तड़पो चाहे मर जाओ, मुझे परवाह नहीं है। तुमने खुद अपने हाथों से मेरे दिल में अपनी नफरत भरी है, बेयकीनी तुमने मेरे दिमाग में डाली। तुम्हें हम सब ने रोका था, लेकिन तुम फिर भी उस शख्स से खुद अपनी मर्जी से बिना किसी को बताए मिलने आई हो। तो फिर करो उसके साथ मुलाकातें, लेकिन कल को अगर तुम्हारे साथ कुछ गलत हुआ तो मेरे पास कभी मत आना। वो शायान पर कहर आलूद निगाह डाले बाहर निकल गया। शैया बैग उठाए उसके पीछे भागे, जबकि शायान खामोशी से खड़ा रह गया था। अपने गार्ड्स को वो रोक चुका था। अभी वो शैया को जाने ही देना चाहता। उसको अगर खुश से बदगुमान कर देता तो शायद अपना ही नुकसान करता। शैया के बाहर निकलते ही वो गहरा पुर असरार सा मुस्कुराया था। तुम खुद चलकर मेरे पास आओगी शैया चौधरी। उसने अपने बालों में हाथ फेरा। होटल से निकलकर वो तेज़ कदमों से बाहर भागी। टांगों में एक बार फिर टेसें उठने लगी, लेकिन उसे आज सफ़ीर को रोकना था। आंखें बह रही थी। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोल रहा था जब शैया ने उसका बाजू थामा ताकि वो अंदर ना बैठ जाए। शैया मेरा बाजू छोड़ो, वो करख्तगी से बोले। अपना बाजू झटक गया। सफ़ीर एक बार मेरी बात तो सुन ले, मैं आपको बताने वाले थे, आप क्यों नहीं समझ रहे? वो अब चीखी थी। सफ़ीर ने दोनों बाजू से जकड़े उसे गाड़ी के साथ लगाया। उसकी उंगलियां शैया को तकलीफ दे रही थी। क्यों, क्या समझो शैया चौधरी के निकाह मुझसे होने वाला है। दिल में तुम उस घटिया आदमी को बसाए हुए हो। सफ़ीर वो सदमाती अंदाज में मैं उसका नाम पुकार सकी, हिम्मत नहीं थी कि कुछ कह सकती। क्या सफ़ीर? सफ़ीर को मार दिया तुमने अपने हाथों से। यकीन कर तुम्हारा मुझे इससे मिलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फ़र्क इस बात से पड़ा कि तुम छुप कर मुझसे जहन से छुपा कर इस घटिया आदमी से मिल लिया। यही तुम्हारे दिल में चोर था। उसके ऊपर झुके एक एक लफ्ज़ चबाकर बोला। आप गलत समझ रहे हैं। वो आंखें बंद कर चुकी थी। उसकी आंखों में अपने हवाले से बेएतबारी नहीं देख सकती थी। शायान सागर अपनी गाड़ी के पास है और दोनों को इतने करीब देखकर उसका चेहरा सुर्ख होने लगा। उसने सख्ती से मुठ्ठियां बिजली। शैया सांस रुके आंखें बंद किए हुई थी, जबकि वो उसे बाजू से थामे हुए था। शायान इख्तियार खोने लगा जब उसके आदमी ने उसकी मेडिसन सामने की। उसने खूनखार नज़र से उसे देखा। बॉस, मालिक ने कहा था कि आपको अकेला ना छोड़ूं। शायान चुपचाप मेडिसन मुंह में रखकर अपनी गाड़ी में बैठ गया, लेकिन गाड़ी आगे नहीं बढ़ाई। आंखें खोलो शैया मैडम, आंखें बंद करने से सच्चाई नहीं छुपेगी। उसने बुरी तरह उसे झंझोड़ा। पर जो आपकी आंखों में है वो भी तो सच नहीं है। वो भीगी आवाज़ में बोली। अब भी तुम बहस कर रही हो, अब भी मुझे गलत ठहरा रही हो। उसने गाड़ी पर बुरी तरह हाथ मारा। शैया ने फौरी अपना मुंह छुपाया। उसके खौफ को भांपता वो लब भींच कर रह गया। उसकी तकलीफ का भी उसे अच्छे से अंदाज़ा था। तभी बाजू से झगड़े उसने शैया को पिछली सीट पर धकेला। शायन तय से अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोले और उतरने लगा ताकि इस शख्स को मज़ा चका सके, लेकिन वहाँ जहन चौधरी की गाड़ी आकर रुकी थी। वो अपना
اترنے کا ارادہ ترک وہ گاڑی وہاں سے بھگا لے گیا تھا۔ تم پاگل ہو چکے ہو۔ صنم کو باسط کی دماغی حالت پر شبہ ہوا تھا۔ کیوں، کیا پاگل پن ہے؟ اس نے صنم کی ہتھیلی سے دیکھی اور وہاں مہندی لگانے لگا۔ باسط پلیز، میرے ہاتھ خراب ہو جائے گا، وہ بے بسی سے بولی۔ اس کی دونوں ہتھیلیاں کرسی کے ہینڈل پر سیدھی بندھی تھیں، کلائیوں پر رسی اس تکنیک سے باندھی گئی تھی کہ وہ ہاتھ ملا بھی مشکل سے سکتی تھی۔ کسی کے کردار خراب ہو جانے سے تو اچھا ہے۔ اس کے تن پر وہ نگاہ چرا کر رہ گئی۔ ویسے بھی نکاح ہے ہمارا، کوئی عام بات نہیں، بے شک تمہاری میری رضامندی نہیں، پر رسم و رواج تو پورے کرنے ہیں نا۔ اس نے کافی مقدار میں مہندی اس کے ہتھیلی کے درمیان ڈالی اور پھر اس کے بالوں میں لگے پین اتار کر اس نے گول دائرے کی شکل میں کر دی۔ صنم نے حیرت سے اپنی ہتھیلی کو دیکھا۔ دوسرے ہاتھ پر بھی اس نے یہی کام کیا اور اٹھ کر کھڑا ہوا۔ مہندی بے شک تھوڑی خراب لگی تھی، پر صنم کو وہ اچھی لگ رہی تھی۔ اب کیا باقی رہا ہے؟ وہ داڑھی کھجائے پر سوچ ہوا۔ ہاں، تمہارا میک اپ، جیولری۔ صنم کی آنکھیں پھیلی، کہیں وہ اس کا میک اپ ہی کرنا شروع کر دے۔ یہاں میری جان جاری اور تمہیں نکاح کی پڑی ہے، پلیز باسط یہ سب مت کرو۔ سب ہوگا صنم، ایک ایک رسم ہوگی، خوشی کی بجائے تمہیں رونا آئے گا۔ جیسے تم نے سب کو رلایا۔ میری گڑیا ظرف شاہ کی زندگی اپنے بھائی کے ساتھ جوڑ برباد کرنا چاہیے، اسے رلایا۔ اس نے تمہارا کیا بگڑا؟ کیوں اس کے ساتھ برا کرنا چاہتی تھی؟ اس کے منہ دبوچے وہ درستگی سے بولا۔ ظرف شاہ، وہ حیران ہی تو ہوئی تھی۔ ہاں، ظرف شاہ میری بہن ہے، میں نے اس کے ساتھ ایسا ویسا کچھ نہیں کیا۔ بھائی اس سے شادی کرنا چاہتے تھے، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ بھائی کب اور کیسے اسے پسند کرنے لگا، اور اب تو اس کی شادی ہو چکی ہے ذہن چودھری کے ساتھ، وہ ہاسپٹل میں، صرف اور صرف تمہارے اس گھٹیا بھائی کی وجہ سے۔ اس نے صنم کا چہرہ جھٹکا تو اس کے بال سارے اس کے چہرے پر آئے۔ بندی ہتھیلیوں سے وہ بال بھی نہیں ہٹا سکتی جو آنکھوں میں چپ پر اسے الجھن دے رہے تھے۔ بس نے اس کا جھپٹنا دیکھا اور پھر اس کے بال چہرے سے ہٹانے کے لیے جھکا۔ اپنے کان پر اس کی گرم سانسیں اسے سہما گئی تھیں۔ باسط نہیں پلیز، وہ خوف سے بولے جب اس کی سرسراتی انگلیاں اسے اپنے چہرے پر محسوس ہوئیں۔ اس نے چہرہ چٹکا لے گیا۔ باسط نے اپنا کام جاری رکھا۔ نرمی سے اس کے بال چہرے سے ہٹا کر اس نے پیچھے کو موڑ دیا جو پشت پر ڈھلک گئے تھے۔ اپنی حد میں اچھے سے جانتا ہوں اور زیادہ خوش فہم مت ہو۔ تمہاری یہ بدصورت شکل میرے دیکھنے لائق نہیں ہے، کچھ آ کے اسے چھوا جائے۔ اس کے کاٹدار لفظوں کی حقارت صنم کو تھما سی گئی تھی۔ اگر اتنی نفرت تھی تو نکاح کیوں کر رہا تھا؟ کس حیثیت سے کر رہا تھا؟ اور تیاریاں بھی ایسے کر رہا تھا جیسے دونوں کی پسند کی شادی ہو۔ زیادہ مت سوچو، یہ ساری تیاریاں اس لیے کر رہا ہوں کہ نکاح کے بعد تمہارے بھائی اپنی اور تمہاری اچھی اچھی فوٹو بھیج سکیں، کہ اسے یقین آ جائے کہ اس کی لاڈلی بہن اپنی مرضی سے اور نہایت خوشی سے نکاح کر رہی ہے۔ صنم نے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھا۔ کس قدر شاطر اور عیار انسان تھا۔ ایک تو صبح سے نکاح کا کہہ کر اسے سہمایا ہوا تھا، اور اب ایک نیا دھچکا دے کر وہ صنم کو دہلا گیا تھا۔ یہ تم نے اچھا نہیں کیا شجیہ، شکر کرو کہ سفیر وہاں آ گیا تھا، ورنہ نہ جانے کیا ہو جاتا۔ تم نے آج میرا مان توڑ دیا، مجھے تم پر جو اعتبار تھا وہ ٹوٹ گیا۔ ذہن نے تعصب سے سر ہلایا جبکہ شجیہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ سفیر اسے ایک گھر میں لایا تھا، پورا راستہ وہ روتے ہوئے آئی تھی، اور سفیر جیسے بے رحم پتھر دل بنا گاڑی چلاتا رہا۔ گھر کے پاس جب گاڑی رکی، ذہن کو دیکھ وہ جیسے نظر ملانے کے قابل نہیں رہی تھی۔ سفیر سامنے ہاتھ باندھے سرخ چہرے کے ساتھ کھڑا تھا، بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ شجیہ کا حلیہ بگاڑ دے۔ بھائی میں صرف اس سے ملنے گئی، میری غلط اٹینشن نہیں تھی۔ اس کا میسج ہے کہ وہ صنم کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہے۔ جھوٹ بول رہی ہو تم شجیہ، سفیر دھاڑا تھا۔ سفیر میں بات کر رہا ہوں، ذہن نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ صنم کے حوالے سے تم سے کیوں بات کرتا؟ اور بھی لوگ تھے اور تمہاری اتنی بھی گہری دوستی نہیں تھی۔ بھائی آخر وقت جب صنم مجھ سے ملی تھی تب وہ کافی گھبرائی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ وہ کسی مصیبت میں، تبھی میں نے اس سے بات کی۔ لیکن تمہارے پاس اس کا نمبر کیسے ہے؟ تمہارا موبائل تو ایکسیڈنٹ میں گم ہو گیا تھا، اور شاید اس نے بھی اپنا نمبر چینج کر لیا تھا۔ ذہن کی درست بات پر شجیہ کا رنگ پھک ہوا۔ اس نے سفیر کی طرف دیکھا جو کسی بھی لمحے اپنا ضبط کھونے کو تیار بیٹھا تھا۔ وہ مال میں اس نے مجھے اپنا نمبر دیا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں اسے کال کروں، لیکن میں نے کال نہیں کی، میسج پر بات ہوئی تھی۔ شجیہ سر جھکا کر رہ گئی۔ تمہارا فون کہاں ہے؟ ذہن کا فون مانگنا گویا اس کے لیے کرنٹ لگنے جیسا تھا۔ اس کا پورا وجود لرز تھا اور حلق خشک ہو چکا تھا۔ اس نے پھیلی سہمی نگاہ سے ذہن کو دیکھا۔ مجھے اس لڑکی پر یقین نہیں ہے ذہن، اور نہ ہی میں اس سے کوئی رشتہ رکھنا چاہتا ہوں۔ میری طرف سے تمہاری بہن آج سے آزاد ہے، اس کی شادی اسی شایان سے کرنا جس سے یہ تنہا ملاقاتیں کرتی پھرتی ہے۔ پھر تم میری بہن کے سامنے الٹی باتیں کر رہے ہو، اپنی حد میں رہو۔ ذہن نے اسے بری طرح جھاڑا۔ بھائی قسم سے میرا غلط مقصد نہیں تھا، اس نے میری جان بچائی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ اس قرض کی وجہ سے ایک بار اس سے مل لے۔ مجھے کیا پتہ تھا سفیر اتنا غلط سمجھے گئے۔ وہ بار بار اس کے کردار کو نشانہ بنا رہا تھا جو کسی تازیانے کی طرح تھا۔ اپنے کردار پر وہ بد کرداری کی تہمت برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ تم دونوں کا نکاح ابھی اسی وقت ہوگا، اور اگر تم دونوں میں سے کسی نے بھی انکار کیا تو ساری عمر مجھ سے کوئی تعلق مت رکھنا۔ ذہن کے حق پر وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی، جبکہ سفیر بھی اس کی جانب مڑا تھا۔ تو اب ہماری دوستی کا ایسا
ایسے فائدہ اٹھائے گا؟ سفیر دروشگی سے بولا۔ نوفل آ گیا اور مولوی بھی۔ زین، سفیر نے دانت پیسے جب شجیہ کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگی تھیں، چہرے کا رنگ ویسے ہی اڑ گیا تھا۔ اتنی جلدی اور اچانک نکاح اس نے کبھی نہیں سوچا تھا، پر وہ انکار بھی نہیں کر سکتی تھی۔ کیا زین اب تو ہماری دوست کی لاج بھی نہیں رکھے گا؟ زین نے ہر وجہ ہی جیسے ختم کر دی۔ وہ جبڑے پھینچے کوچ پر جا بیٹھا اور شجیہ کو خونخوار نگاہ سے گھورنے لگا۔ اس کی ایک ٹانگ اضطرابی حالت میں ہل رہی تھی، جو گواہ تھی کہ وہ کس قدر غضب کا شکار ہے۔ شجیہ اپنی جگہ چور سی بنی بیٹھی تھی۔ کچھ دیر میں دروازہ ناک ہوا اور زین نے شجیہ پر اس کا دوپٹہ درست کیا۔ شجیہ کو اس کا اندازہ بیگانہ سا لگا تھا۔ بھائی ناراض تھا۔ ہونے والا شوہر بدگمان ہو گئے تھے۔ ایک شخص کے پیچھے وہ اپنے پیارے کو ناراض کر بیٹھی تھی، اور وہ شخص نہ اس کے کردار کی گواہی دے سکتا تھا اور نہ اسے ہر الزام سے بری الزمہ کر سکتا۔ پر وہ کیوں کر دیتا؟ سارا قصور اس کا اپنا تھا۔ آج نہ اسے سفیر کے حلیے کا خیال آتا، نہ شایان ساگر کے نفیس طبیعت نے اسے جکڑا تھا۔ آج وہ اپنے ہی ندامت میں تھی، اپنے شرم ساری اسے رلا رہی تھی۔ نوفل یزدان اندر آئے تو شجیہ نے دوپٹہ مزید درست کیا۔ خوشبو کا تیز جھونکا تھا جو کمرے میں پھیلا۔ شجیہ کو وہ تیز خوشبو سامنے دیکھنے پر مجبور کر گئی تھی۔ سامنے کھڑا شخص اس کی ہیزل آنکھوں کو ہلکا سا پھیلا گیا تھا۔ وہ شخص حد درجہ خوبرو تھا، شایان ساگر سے بھی زیادہ ہینڈسم۔ اس کی سحرانہ شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں تھی۔ اس کے گھنے بال اور گھنی داڑھی اس کے سفید رنگت پر مزید جاچ رہی تھی۔ شجیہ نے پلک جھپک کر دوبارہ اسے دیکھا اور سفیر اسے دیکھ رہا تھا، جو اس کے سامنے دلیری سے ایک غیر مرد کو دیکھے جا رہی تھی۔ شجیہ کی نگاہ میں محض ستائش تھی، نہ کوئی حسد، نہ جلن، نہ کوئی طلب۔ بس خوبصورتی کو دیکھنے والی نگاہ تھی، لیکن کب تک وہ اسے دیکھتی؟ تبھی اس نے نظر ہٹا کر سفیر کو دیکھا، جو اسے ہی بری طرح گھور رہا تھا۔ وہ گڑ بڑا کر رہ گئی، پر اس کے دل نے اسے آج جواب دیا تھا، ایسا منہ توڑ جواب کہ دنیا میں ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت شخص موجود ہے کیا؟ وہ ہر ایک کے پیچھے بھاگے گی، ہر شخص کو سفیر سے بہتر سمجھے گی۔ یہاں شایان سے بھی خوبرو مرد تھا، لیکن اس کے نہیں تھا۔ اس کے اللہ نے اس کا جوڑ سفیر کے ساتھ بنایا تھا، جو جیسا تھا اسے قبول کرنا تھا اپنے رب کی رضا کے لیے۔ اس شخص نے شجیہ کو بالکل نہیں دیکھا، اور شجیہ کو جیسے مزید خود پر افسوس ہوا کہ اس کی نگاہ میں حیا نہیں ہے، لیکن سامنے کھڑے مرد کی آنکھوں میں حیا تھی۔ حالانکہ وہ اس کے نکاح میں شامل ہونے آیا تھا، لیکن اس نے شجیہ پر ادھوری نگاہ بھی نہیں ڈالی تھی۔ اس نے کن آنکھوں سفیر کو دیکھا جو اسے مل رہا تھا، اور پھر وہ سفیر کو دیکھتی رہی۔ اس کا خیال کرنا، اس کی شدت پسندی، اس کی محبت، گھر سب اسے یاد آنے لگے، اور اب اس کی ناراضگی نے بھی جیسے دل پر اپنا گہرا اثر چھوڑا تھا۔ زین اسے کوچ پر لے آیا اور خود اس کے پاس بیٹھ کر سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ شجیہ کی آنکھیں بھیگنے لگیں، نکاح کے لفظ جیسے اسے جکڑنے لگے۔ اس کا پورا وجود ایک لمحے کے حصار میں جکڑا۔ وہ آج سفیر کی زندگی میں پوری ایمانداری سے، پورے دل کے رضا سے شامل ہونے کا ارادہ کر چکی تھی۔ نگاہ خواہ نے الفاظ دہرائے۔ اس نے ایک بار پھر سفیر کو دیکھا جو اس شخص کے ساتھ بیٹھا تھا۔ دونوں کوچ پر آمنے سامنے تھے، پر اب شجیہ نے نوفل یزدان کو نہیں دیکھا۔ اس نے سفیر کو اپنی ہیزل آنکھوں میں بھر کر قبول کر لیا، بنا کسی تفکر کے، بنا کسی دل کی دغا بازی کے، بنا شایان ساگر کو سوچے۔ اسے سفیر کا ہونا تھا اور وہ ہو چکی تھی۔ اب سفیر سے رضامندی لی جانے لگی۔ اس نے شجیہ کو سخت گرتی نگاہ سے دیکھا اور اپنے نکاح میں قبول کر لیا۔ شجیہ کے دل کے آخری وصف سے بھی جیسے ختم ہو گئے۔ اب بس اسے سفیر کو منانا تھا، اپنے کردار کا یقین دلانا تھا۔ مولوی صاحب آنے والے، اگر تم نے انکار کیا تو میں اس وقت گولی مار دوں گا۔ بس کی دھمکی پر اس نے پہلو بدلا اور خونخوار نگاہ اس پر ڈالی۔ اب وہ آزاد ایک کمرے میں بیٹھی تھی اور باسط اس کے سر پر کھڑے حکم نامہ سنا رہا تھا۔ ہاتھوں پر مہندی کا رنگ چڑھ چکا تھا، بیوٹیشین اسے تیار کر کے جا چکی تھی۔ اس نے کسی کام میں کوئی حیل و حجت نہیں کی جو وہ ٹھان چکی تھی، اب اسے وہی کرنا تھا۔ اب بس نکاح ہونا باقی تھا، اسی کا وہ انتظار کر رہی تھی۔ جتنا وہ سہمی ہوئی تھی اب اتنی ہی ریلیکس بیٹھی تھی۔ بس کہ وہ بری طرح کھٹک رہی تھی، اوپر سے وہ لگ بھی خاصی پیاری رہی تھی۔ یہ جو تمہارا شیطانی دماغ سوچ رہا ہے وہ کبھی نہیں ہوگا۔ کیا سوچ رہی ہوں؟ کچھ بھی نہیں سوچ رہی۔ وہ گڑ بڑائی تھی۔ عین وقت پر انکار تو میڈم انکار کی صورت میں جانتی ہو کیا ہوگا؟ باسط اس کی طرف بڑھا، اپنے موبائل کے اسکرین سامنے جہاں آریان ساگر کی ویڈیو تھی۔ کسی نیم اندھیرے کمرے میں وہ آنکھیں بند کے بے سود لیٹا ہوا تھا۔ بھائی صنم کو گویا کرنٹ لگا۔ اس نے موبائل پکڑنا چلے کہ باسط نے دور کر لیا۔ اتنے سالوں بعد بھائی کو دیکھا تھا، آنکھیں خود بخود بہنے لگیں۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ آریان کو دیکھ رہی ہے۔ یہ تو آریان بھائی ہیں، پر تمہارے پاس کیسے؟ یہ تو مر چکے تھے۔ اس نے بھیگی پلکیں اٹھا کر باسط کو دیکھا۔ باسط کی نظر اس کی آنکھوں پر گئی۔ ان پیالوں میں بھرا پانی اسے ڈوبنے پر اکسانے لگا۔ باسط نے جھرچ لی، ہاں میرے پاس ہے تمہارا بھائی، جس کی تلاش میں تم زین چودھری کو دھوکہ دے رہی تھی۔ صنم کا دماغ گھوم کر رہ گیا۔ کیا سے کیا ہو رہا تھا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی، پر کیسے؟ یہ کیسے تمہارے پاس ہے؟ اگر تم نے کہا کہ امی چپ چاپ بھر دو گی تو میں تمہیں تمہارے بھائی سے ملوا دوں اور سب بتاؤں گا۔
वो अपना तासुरात छुपाए सपाट पान से बोला, जबकि उसका सजा हुआ रूप दिल के तार छेड़ रहा था। हाँ, मैं करूँगी निगाह, पर वादा करो तुम आर्यन भाई से मुझे मिलवाओगे, सच बोल रही हो? बासत को यकीन नहीं आया। हाँ सच, पर मुझे आर्यन भाई से मिलना है। उसे नेम रजामंद देखकर बासत पुर असर से मुस्कुराया। ठीक है। उसने हामी भरी थी। निकाह खां के साथ चंद अफराद भी अंदर दाखिल हुए। बासत शान से जाकर काउच पर बैठा। मौलवी साहब मेरे बास को आने दें, फिर निकाह शुरू करते हैं। तुम्हारा बास आ चुका है बासत बेटा, और निकाह खां भी मैं ही लाया। सनम ने सामने देखा और उसे जैसे एक और झटका लगा था। ताबीर आप ही किशोर, ताबीर आप ही किशोर। वो हैरानगी से बुड़बुड़ा कर रह गए। बस अबरूज का पूरे इस रात से मुस्कुराया, जबकि सनम खुले मुंह से नौफल यजदान देख रही थी, जिसके साथ एक गैर मुल्की लड़की थी। बासत खड़ा हुए उसके गले से जा लगा था। बस सर, आपकी तो किस्मत खुल गई है। रोज ने सनम को देखा दिली तारीफ की, जबकि बासत ने मुंह बिगड़ा। किस्मत खुली नहीं फूटी है। सनम ने गोया दांत पीसे थे। वो उसके सामने ही उसे अपनी बुरी किस्मत से तशबीह दे रहा था। न जाने उसकी गैर मौजूदगी में वो क्या क्या कहता होगा। रोज के मुस्कुराने पर वो मजीद सुलगी थी। सनम का दिल इन सब से बेजार होने लगा। दिल तो चाह रहा था यहाँ से चली जाए, पर बासत ने जैसे आर्यन सागर नामे बेड़ी उसके पाँव में बांधकर वहाँ रुकने पर मजबूर कर दिया था। जानती हो, ये निकाह खां अभी तुम्हारे भाई का निकाह करवा कर आया, और अब तुम्हारा निकाह करवाएगा। नौफल यजदान ने उसके कंधे पर हाथ रख के कहा। बासत ने मसनूई खफगी से उसे देखा, जिस पर यजदान ने हमेशा की तरह आंख दबाई। निकाह में देर हो जाएगी, चलो अब बैठो, वरना तुम्हारी दुल्हन भागने की फुल तैयारी की हुई है। यजदान ने ज़बरदस्ती उसे काउच पर बिठाया। ईजाब व कबूल का मरहला आया तो बासत की आंख का कोना नाम हुआ। आज दोनों भाइयों का निकाह एक साथ हुआ था, लेकिन किस्मत की सतम ज़रीफ़ी ये थी कि दोनों के दरमियान एक तवील फासला था, जिसे बासत कभी भी पार करना नहीं चाहता था। पर किस्मत ने उनकी किस्मत एक जैसी लिखी थी। एक ही दिन दोनों को उनकी महरम हमराज मिल गई थी, और दोनों ही सरफरी थी जिन्हें उन दोनों भाइयों ने सुधारना था। पर इत्मीनान की बात यह थी कि दोनों की अपनी पसंदीदा दुल्हनें मिली थी, जिन्हें अगर सुधारना भी पड़ता तो खुशी खुशी ये काम दोनों कर लेते। ईजाब व कबूल के बाद यजदान बासत के गले मिला, और रोज़ ने आगे बढ़कर सनम से हाथ मिलाया। उसे एक और दोस्त मिल चुकी थी, और यकीनन उसी की जिम्मेदारी भी रोज़ के सर पर थी। सनम उसके नॉर्मल रवैये पर हैरान हुई, पर फिर मुस्कुरा कर हाथ थाम गई। रोज़ उसे अपना तारुफ करवाने लगे। निकाह खां और बाकी अफराद भी बाहर निकल गए। वैसे बासत, अब तुम भी शादीशुदा हो गए, अब अपनी रोज़ अकेली रह गई है, क्या ख्याल है उसकी भी शादी करवा दें? यजदान पुरशोक आवाज़ पर सनम और रोज़ दोनों ने उसे देखा, पर सनम हैरान थी, जबकि रोज़ खफगी से यजदान को देख रही थी। बिल्कुल बास, रोज़ बेचारी कब तक हमारी बीवियाँ संभालेगी, एक दिन बेजार हो जाएगी, उससे पहले शादी करवा देते हैं बास। रोज़ चिड़ी थी, जबकि यजदान और बासत का कहका बेसाख्ता था। सनम को उन सब के दरमियान अपना आप मिस फिट लगा। घबराओ नहीं सनम, और ना ही खुद को तनहा समझो, क्योंकि अब तुम तनहा नहीं बल्कि एक फैमिली के साथ रहने वाली हो, जिस फैमिली सब के सब अनोखे और नया अजूबा तुम होगी। बासत ने यजदान की बात मुकम्मल की और सनम को देखकर आंख दबाई। वो बुरी तरह घबराई थी। बीवी है तुम्हारी, इज्जत से मुखातिब करो उसे। अगर सनम को ज़्यादा डांटा या तंग किया तो तुम्हारी खैर नहीं। औरत की ज़ात इज्जत करने के लिए बनाई गई है। यजदान ने कंधे पर पांच मारे धमकी दी। एक तो बास, आपको कोई लड़की कभी गलत लगती ही नहीं है। बस तासुब से नाफे में सर लाया। बिल्कुल, औरत ज़ात सिर्फ इज्जत के लायक होती है। चैन से आंखों में ताबीर का अक्स लहराया था, और उसका खफा खफा चेहरा निगाह में घूम गया, क्योंकि आज सुबह वो मैनेशन से निकल आया था और रोज़ भी नहीं थी। यकीन इस वक्त वो पेश ताब खाए मेन हाल में ही टहल रही होगी। बास वापस आ जाए, बास शरारत पाने से बोला तो यजदान ने एक जोरदार पंच उसके गाल पर मारा। बास, शादी हुई है मेरी। उसने सनम को देखा जो सहम कर खड़ी हो गई थी। तो मैंने कब कहा बर्बादी हुई है, और फिर एक बार फिर उनका कहका फूटा था। मैम आप परेशान मत हो, आहिस्ता आहिस्ता आप भी इस सब की आदी हो जाएंगे। रोज़ का लबो लहजा सुनती वो बदिक्कत मुस्कुराई थी, जबकि बासत की पुरतपिश निगाहें उसे घबराहट में मुब्तला करने लगी। जारी है, अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। ख़वातीनो हज़रात, चैनल पर आने का बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियोज़ की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। शुक्रिया।